طيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. محترم خواتین اسلام، عزیز طالبات، میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس کی توفیق سے آج بروز منگل معمول کے مطابق یہ درس صحیح بخاری، درس مختصر صحیح بخاری آپ کی خدمت میں پیش کرنے کا کی سعادت حاصل کر رہا ہے۔ اب خواتین کو یاد ہوگا کہ پچھلے درس میں ہم سب نے کتاب و بدء الوحی کہ وحی کا آغاز پیارے رسول پر کیسے ہوا، شروعات کیسے ہوئی نزول قرآن کی، اور آپ نبی کیسے اور کہاں بنائے گئے، اور پہلی وحی کے بعد کس طرح سے وحی کا جو تسلسل تھا وہ کچھ فترے تک موقوف رہا، یعنی ٹھہرا رہا، اور پھر اس کے بعد جو ہے سورہ مدثر کی آیات ایک عرصے کے بعد نازل ہوئی، اور آپ کو جبریل علیہ السلام نے اللہ کا دیا ہوا کلام لا کر پیش کیا۔ اسی طرح ہم نے دیکھا کہ ہرقل جو بادشاہ روم تھا، جس کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لیٹر ملا، اس نے اپنے دل سے اس کی تصدیق کی، زبان سے بھی وہ اقرار کرنا چاہتا تھا، لیکن اس کے مشیران کار اور وزراء، منسٹر، جب وہ اسے قبول نہ کر سکے تو ہرقل نے بھی اپنی کرسی بچانے کے لیے اسلام کو ایکسپٹ نہ کیا، زبان سے اقرار نہ کرتا، اور اس طرح گویا کرسی کا تحفظ اس نے انہیں، یعنی ہرقل کو، اسلام سے روکنے کا ایک سبب بنا۔ ہوتا ہے کبھی کبھی لوگ حق بات جانتے ہیں، سمجھتے ہیں، لیکن ان کا عہدہ و منصب ایسا ہوتا ہے کہ اگر اس حق بات کا اعتراف کر لیں، اقرار کر لیں، تو ان کی کرسی چھوٹنے کا ڈر ہوتا ہے، جس کی وجہ سے پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنی کرسی کی حفاظت میں لگ جاتے ہیں، اور حق بات اس طرح عوام تک نہیں پہنچتی۔ تو ہرقل کے اس واقعے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ دین کے لیے قربانیاں چاہیے، چاہے وہ اپنے کرسی، عہدے اور منصب کی بھی قربانی ہو، ہمیں دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ یہی اللہ سے محبت کا تقاضا ہے، یہی پیارے رسول سے محبت کا تقاضا ہے۔ آئیے آج ہم ایک نیا چیپٹر اسی مختصر صحیح بخاری کا ہم شروع کرتے ہیں، کتاب الایمان، یعنی ایمانیات کا بیان۔ ایمانیات کی بک ہے، اس میں ایمان اور اس سے ریلیٹڈ جو ہے شیخ ہشام صاحب، شیخ ہشام، آواز بڑھائیے۔
आवाज बढ़ाइए, आवाज स्लो आ रही है। बोले। जी, इंशाल्लाह अब आवाज आना चाहिए। ख्वातीन, मैं आपको बता रहा था कि ये ईमानियात का बाब जो शुरू हो रहा है, ईमानियात की बुक, तो हमें सबसे पहले ईमान की तारीफ क्या है इसे जान लेना चाहिए। ईमान, आमना, यूमिनु, ईमान, इसके माने है यकीन लाना, लुगत और डिक्शनरी में। लेकिन अगर इस्लाम की इस्लामी इस्तिलाह में ईमान क्या है, अगर ये सवाल हो तो इसका जवाब है कि इस्लाम की नज़र में ईमान ये है, यानी इस्लामिक टर्मिनोलॉजी में, इस्लामिक इस्तिलाह में ईमान कहते हैं तीन चीज़ों को। इकरार बिल लिसान, जबान से इकरार करना, तस्दीक बिल जिनान यानी बिल कल्ब, और दिल से उसकी तस्दीक करना, दिल से मानना, व अमल बिल अरकान, और जो अल्लाह ने बॉडी पार्ट्स दिए हैं, आज़ा व जवारे, हाथ, पाँव, जबान, दिल, दिमाग, इनसे उसके तकाजे पर अमल करना। ये तीन चीजें होंगी तो हमारा ईमान मुकम्मल होगा। और अगर इनमें से किसी चीज में खलल है तो फिर हमें अपने ईमान का जायजा लेना चाहिए। अब देखें कि इकरार बिल लिसान, अगर सिर्फ जबान से, लिसान से इकरार हो और दिल ना माने तो क्या है ये? इसे निफाक कहते हैं। और ऐसा करने वाले उनको मुनाफिक, मदीने में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में, आप जानते हैं कि वहां मुनाफिकों का टोला था। मुनाफिक क्यों कहा गया? जबान से वो कलमे शहादत का इकरार करते थे, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, इसका इकरार था उन्हें। लेकिन ये बात उनके दिल में नहीं, उन्होंने दिल से उसको नहीं माना, तो क्या हुई? मुनाफिक। तो ये मुनाफिक का काम है कि वो जबान से तो माने लेकिन दिल उसका तस्लीम ना कर रहा। ठीक है। अच्छा, अगर सिर्फ दिल मान रहा हो और जबान इकरार न करे तो फिर ये कुफ्र है। अब देखें कि हेरक्ल ने दिल से माना, बादशाह रूम हेरक्ल ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लेटर पाने के बाद, और मक्का का जो आया हुआ काफिला था अबू सुफियान की रहनुमाई में, अबू सुफियान से मुलाकात और सवाल जवाब के बाद हेरक्ल का दिल मुतमईन हो गया था कि ये वही नबी हैं जिनके आने का इंतजार था। सारी निशानियां हेरक्ल ने आप में देख ली। सवाल करके जवाब जो मिला उसने हेरक्ल को मुतमईन कर दिया, और हेरक्ल बिल्कुल ये मान रहा था कि आप ही नबी बरहक हैं जिनके ज़हूर का, आने का इंतजार था। लेकिन उसने इकरार न किया। उसने क्या किया? अपने मुशीराने कार, वज़रा, मिनिस्टर्स, उनकी मजलिस रचाई, बसाई, और उसमें उसने कहा भी कि देखो ये वही नबी है जिसके आने का इंतजार था, अगर इसकी पैरवी कर लोगे तो तुम कामयाब रहोगे, तुम कामरान रहोगे। लेकिन जब वो लोग दरबार छोड़कर छोड़कर भागने लगे, हाँ, और बिल्कुल ऐसे बिदक गए, बिदक कर भागने लगे जैसे जानवर कोई बिदक कर भागता हो जंगली। और हेरक्ल को यकीन हो गया कि ये लोग मानने वाले नहीं। तब उसने अपने पैंतड़े बदले, अपना बयान बदला कि मैं तो इम्तिहान और एग्जाम ले रहा था। हाँ, मैं भी पक्का हूँ ईसाइयत में, और मैंने देखा कि आप लोग भी पक्के हो, मैं तो आपका इम्तिहान ले रहा था। जी। तो देखिए, हेरक्ल के दिल ने माना लेकिन जबान
اس نے اقرار نہیں کیا. اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ کا اقرار نہیں ہوا، اس لیے وہ کافر ہی رہا، مومن نہیں ہو سکتا. تو گویا اقرار، اس کے زبان سے اقرار بھی ہو، دل بھی اسے مانتا ہو جو آپ زبان سے کہہ رہے ہیں، تو سمجھیے آپ کے اندر ایمان ہے. ٹھیک ہے؟ اسی طرح آپ دیکھیں فرعون، فرعون موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں، ان پر آنے والی آیتوں اور نشانیوں کے بارے میں یقین رکھتا تھا کہ یہ الہی اور ربانی آیات اپنی آنکھوں سے اس نے دیکھا، اور دل اس کا مان رہا تھا، کیونکہ قرآن نے بتایا ہے، جو دلوں کا راز جانتا ہے اس اللہ نے بتایا ہے. وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا. یہ جو فرعون اور اس کے حواریوں نے جو انکار کیا تھا نا، یہ ظلم، سرکشی اور تکبر کی وجہ سے، علواً، بڑا بننے کی وجہ سے اس نے اقرار نہیں کیا اور انکار کر دیا. وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنفُسُهُمْ، حالانکہ ان کا نفس اس کو مان چکا تھا، یقین کر چکا تھا. یہ اللہ نے بتایا. تو اللہ جو علام الغیوب ہے، دل کے بھیدوں کو جانتا ہے، اس اللہ نے بتایا کہ فرعون اور اس کے حواری یہ موسیٰ کے نبی ہونے کا دل سے تو مانتے تھے، یہ چیز ان کے دل میں بیٹھ گئی تھی، لیکن زبان سے انہوں نے اقرار نہیں کیا، وہ بھی مومن نہیں ہوا، کافر ہی رہا. تو اسی لیے خواتین اسلام، ایمان یہ جس طرح دل سے ماننا ضروری ہے، ایسے ہی زبان سے اقرار کرنا بھی ضروری ہے، ورنہ انسان کافر ہو. تو جو آدمی صرف زبان سے مانے، دل سے نہ مانے، وہ منافق. اور جو انسان دل سے تو مان رہا ہو لیکن زبان سے اس کا اظہار نہ کرے، قرار کلمہ نہ کرے، شہادتین کو نہ تسلیم کرے، وہ کافر. اور اگر کوئی آدمی دل سے بھی مانتا ہو، زبان سے بھی اقرار کرتا ہو، لیکن تیسری چیز نہ ہو، وہ کیا ہے؟ عمل بالارکان، کہ آدمی اپنے ہاتھ، پاؤں، زبان، دل، دماغ، ہاں، جو اللہ نے اعضا دیے ہیں، ان سے وہ ایمان کے تقاضے پر عمل نہ کرے، تو وہ فاسق ہے. اس کا دل بھی مان رہا ہے، اس کی زبان بھی اقرار کر رہی ہے، لیکن وہ عمل نہیں کر رہا ہے، بے عمل ہے، تو وہ فاسق اور فاجر کہا جائے گا. ٹھیک ہے؟ اس طرح ایمان تین چیزوں کے مجموعے کا نام ہے. کتنی؟ تین چیزیں. نمبر ایک اقرار باللسان، یاد کر لیجئے. نمبر دو تصدیق بالجنان، جنان کے معنی قلب کے ہوتے ہیں، دل کے ذریعہ تصدیق. اقرار باللسان، تصدیق بالجنان، زبان سے اقرار اور دل سے تصدیق، ماننا. وعمل بالارکان، اور اعضا و جوارے جو باڈی پارٹس ہیں ان سے عمل کرنا، اس کا التزام کرنا، جس سے ثابت ہو کہ آپ مانتے ہیں اور دل سے مانتے ہیں. عمل نہیں کریں گے تو پھر اس کا ثبوت کہاں ہے؟ تو آپ فاسق قرار پائیں گے، فاسق اور فاجر. ہاں، تو اس طرح سے ایمان ان تین چیزوں کے مجموعے کا نام ہے. اگر تینوں میں سے کوئی ایک چیز بھی غائب ہے تو پھر انسان کے ایمان میں خلل ہے. اگر زبان سے اقرار نہیں ہے، صرف دل مانتا ہے، تو وہ کافر ہوگا، جیسے فرعون کافر ہوا، ہاں، جیسے ہرقل کافر ہوا. جی. اور اگر کوئی آدمی جو ہے وہ زبان سے اقرار کرتا ہو لیکن دل سے نہ مانتا ہو، تو وہ منافق ہوا، جیسے نبی کے زمانے کے منافق زبان سے مانتے تھے، اقرار کرتے تھے، لیکن دل میں یہ بات نہیں. اور اگر کوئی آدمی زبان سے بھی مانتا ہو اور دل بھی اس کا اقرار کر رہا ہو، دل سے بھی وہ مان رہا ہو، لیکن عمل نہ کر رہا ہے، بے عملی یا بد عملی کا شکار ہو، اللہ کا نافرمان، اپنے عمل سے اللہ کی نافرمانی کر رہا ہو، تو ایسا آدمی فاسق اور فاجر ہوگا، اسے کافر یا منافق نہیں کہتے. لیکن بہرحال فسق و فجور یہ بھی جرم ہے، اس سے بھی ایک ایمان والے کو محفوظ رہنا چاہیے. تو خواتین اسلام، آپ ایمان کی تعریف اچھی طرح سے یاد کر لیجئے عربی میں. اگر یہ یاد ہے تو پھر انشاءاللہ کبھی آپ نہیں بولیں گے. ایمان کیا ہے؟ الایمان ہوا اقرار باللسان
وتصدیق بالجنان وعمل بالارکان، ہے نا؟ اس طرح سے آپ اسے یاد رکھیں اور یہ مثالیں بھی یاد رکھیں، پھر انشاءاللہ ایمان اور اس کے تقاضے پر چلنا آسان ہے۔ اب اس کے بعد دیکھیے کتاب الایمان میں جو سب سے پہلا چیپٹر ہے وہ ہے باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم بنی الاسلام علی خمس، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کا بیان کہ آپ نے کہا تھا بنی الاسلام علی خمس، کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے، تو یہ باب ہے۔ آئیے حدیث رسول میں پڑھتا ہوں۔ عن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال، راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کون ہیں؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑے پیارے صحابی ہیں۔ عمر بن خطاب خلیفہ دوم کے بیٹے ہیں۔ بڑی اور بکثرت روایات انہوں نے ان تک پہنچائی، بیان کی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں انہوں نے ہم سے، یعنی ہم امت محمدیہ تک ان کی روایات، ان کی بیان کردہ احادیث ان تک پہنچی۔ ان کے بارے میں آتا ہے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے، آپ کی اداؤں کے اس قدر گرویدہ تھے، اتنے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والے، آپ کی چھوٹی بڑی ہر سنت پہ عمل کرنے والے تھے، کہ اگر مکہ سے مدینہ یا مدینہ سے مکہ جاتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم راستے میں کہیں ٹھہرے، آپ نے کہیں اپنے جانور اونٹنی یا گھوڑے کو باندھا، آپ نے کسی درخت کے نیچے آرام کیا، یا آپ وہاں اپنی سواری باندھنے کے بعد کہیں قضاء حاجت کے لیے آپ تشریف لے گئے، تو عبداللہ بن عمر نے ان چیزوں کو بھی آبزرو کیا، اور جب بھی وہ مدینہ سے مکہ کی راہ میں ہوتے، عمرہ کرنے جاتے، حج کرنے جاتے، تو جہاں نبی نے پڑاؤ ڈالا تھا وہیں رکتے، جہاں نبی نے آرام کیا تھا وہاں اگر وہ چیز موجود ہے تو وہاں آرام کرتے، جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت کے لیے گئے تھے جس وادی میں، اسی وادی میں جا کر کے بیٹھتے۔ سبحان اللہ۔ اور اس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے پابند تھے، آپ کی اداؤں پر قربان جاتے تھے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ ابن عمر وہ صحابی رسول ہیں جو پیارے نبی کی سنتوں کے پیچھے ایسے چلتے تھے جیسے اونٹنی کا بچہ اونٹنی کے پیچھے پیچھے چل رہا ہو، ایسے وہ نبی کی سنتوں کے پابند تھے۔ اللہ اکبر۔ آج کا وقت اور اس وقت کے لوگ اگر نبی کی سنتوں کو اس طرح سے اپنے دل سے لگا لیں، اپنی آنکھوں کا سرمہ بنا لیں، میرے بھائیوں کیا وہ دن دور ہے کہ اسلام کی حکمرانی نہ ہو، ایمان کا غلبہ نہ ہو، اسلام کا غلبہ نہ ہو؟ نہیں۔ جس طرح ہم جمعہ میں حاضری دیتے ہیں نا، اور ایک بڑی تعداد مسلمانوں کی نماز کے لیے حاضر ہوتی ہے، اگر فجر کی نماز میں بھی ہم ایسے ہی حاضری دینے لگیں اور 5 وقتہ نمازوں میں، تو بس فتح قریب ہے۔ لیکن ہم عمل میں بہت ہوتا ہے۔ اللہ ہم سب کی اصلاح فرمائے، اللہ ہم سب کی اصلاح فرمائے، مرد اور خواتین سب کو اللہ تعالیٰ فجر کی نماز میں اٹھنے، اللہ سے فریاد کرنے اور اپنے دن کی شروعات اللہ کے ذکر و اذکار سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو وہ حدیث ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد رکھی گئی ہے 5 چیزوں پر، خمس 5، یعنی ارکان اسلام کتنے ہیں؟ 5 ہیں، the pillars of اسلام اور 5 ہیں اسلام کی بنیادی چیزیں، اسلام کی بنیادی پلر۔ نمبر 1 شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، کہ اس بات کی گواہی دی جائے کہ ایک اللہ کے سوا کوئی بھی لائق عبادت نہیں ہے، اور اس بات کی بھی گواہی دی جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔
اللہ کے رسول ہیں اور آخری رسول ہیں، یہ پہلا رکن ہے۔ ہاں، اللہ کی توحید اور نبی کی رسالت کا اقرار، یہ پہلا۔ نمبر دو، وہ اقام الصلاح، اور دوسرا پلر ہے نماز قائم کرنا۔ وہ ایتاء الزکاہ، اور تیسرا پلر اسلام کا ہے زکوٰۃ ادا کرنا۔ والحج، اور ففتھ پلر آف اسلام، اسلام کا پانچواں رکن ہے حج کرنا، بیت اللہ کا طواف کرنا۔ وصوم رمضان، اور رمضان کے روزے رکھنا، یہ پانچواں رکن ہے۔ تو گویا پہلا رکن اسلام کا کیا ہے؟ اقرار شہادتین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یہ پہلی بنیاد، توحید اور رسالت۔ اور اگر ہم انبیاء کی سیرتوں اور زندگیوں کا مطالعہ کریں تو تمام انبیاء اپنے اپنے دور میں جو دین لے کر آئے ہیں وہ یہی دین توحید۔ سارے انبیاء کی دعوت، اس کا محور و مرکز اللہ کی توحید۔ آپ سورہ اعراف پڑھیں تو آپ کو ایک طرف سے انبیاء کی دعوت، ہاں، آپ کو لوط علیہ السلام کی اپنے قوم کو دعوت، شعیب علیہ السلام کی اصحاب مدین کو دعوت، ہاں، اسی طرح صالح علیہ السلام کی قوم سمود کو دعوت، ہاں، اور اس طرح سے آپ قوم عاد کو دعوت۔ اب دیکھیں انبیاء کی ایک فہرست، ابراہیم علیہ السلام کی اپنی قوم کو دعوت، جی، نوح علیہ السلام کی اپنی قوم کو دعوت۔ سارے انبیاء نے ایک اللہ کی طرف بلایا، اور یہی دعوت نبی آخر الزمان حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی۔ آپ نے بھی جب آپ پر قرآن کی آیت اتری، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اے نبی آپ اپنے رشتہ داروں کو بھی اللہ کے عذاب سے ڈراؤ، انہیں بھی آگاہ کرو، دین بتاؤ۔ تو ایک دن مکہ کی روایت کے مطابق، مکہ کے معمول کے مطابق، جب بڑی میٹنگ کوئی کرنی ہوتی تھی تو لوگ صفا کی پہاڑی پر چڑھ کر کے آواز لگاتے تھے۔ ایک دن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفا کی پہاڑی پر چڑھ گئے صبح سویرے، اور آپ نے آواز بلند کی، یا صباحا، یا صباحا، یہ لوگوں صبح کے وقت جمع ہو جاؤ۔ صفا کی پہاڑی سے یہ آواز لوگوں نے سنی تو آ گئے جمع ہو گئے، بنو ہاشم، بنو مطلب، الگ الگ قبیلے آ گئے، آپ کے رشتے دار آ گئے، ابو لہب بھی آیا، اور لوگ آئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، آپ نے شروعات یہاں سے، اے لوگوں بتاؤ، اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ یہ پہاڑ جس پر ہم آ چکے ہیں، اس کے فلاں حصے میں نیچے، اس کے بیک سائڈ میں ایک بڑی مسلح فوج، ہتھیار بردار، ویپنس کے ساتھ آ چکی ہے یہاں پر حملہ آور ہونے والی، تو اے میرے مکے کے باشندوں، اے میرے بھائیوں، اے میری قوم کے لوگوں، مجھے بتاؤ کیا تم مانو گے میری بات؟ سب نے کیا کہا تھا؟ کیوں نہیں، ہم تو آپ کو سچا ہی مانتے ہیں، آپ نے کبھی غلط و جھوٹ بات تو کہی نہیں، اگر آپ ایسا کہتے ہیں تو ہم مانیں گے کہ آپ سچے ہیں۔ بہرحال پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، لوگوں سنو، ہمارا خالق ایک ہے، وہی لائق عبادت ہے، اس کے سوا کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں۔ ہمارا رکوع، ہمارے سجدے، ہماری دعائیں سب اسی رب کائنات سے ہونی چاہیے۔ یہ جو بت ہم نے تراشے اور بنائے ہیں، ہمیں اس سے دوری اپنانا چاہیے۔ ہاں، یہ شرک ہے جسے اللہ تعالیٰ معاف نہیں فرمائے گا۔ اسی موقع پر ابو لہب نے آپ کی شان میں گستاخی کی تھی اور کہا تھا، تبا لک یا محمد، کہ محمد آپ نے اسی لیے ہمیں جمع کیا،
صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے اسی لیے ہمیں بلایا تھا. ہاں، آپ کے ہاتھ ٹوٹ جائیں، آپ ہلاک ہو جاؤ، برباد ہو جاؤ. یہ بددعا تھی جو ابو لہب نے اپنے بھتیجے، ہاں، ہم سب کے رسول کو دی. ٹھیک ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے برداشت کیا، صرف توحید برپا کرنے کے لیے، دعوت توحید کو لوگوں میں عام کرنے کے لیے آپ نے اسے بھی برداشت کیا. جی. اور کیا ہوا؟ عرش والے نے سب کچھ دیکھا جو مکالمہ پیارے نبی اور ابو لہب کے درمیان ہوا. جس طرح سے نبی نے نرمی اور لطافت کے ساتھ پولائٹلی تمام لوگوں کو توحید کی دعوت دی، اللہ نے اسے بھی دی. اور جس سختی سے ابو لہب کا رد عمل تھا، اللہ نے اسے بھی دیکھا. اللہ کو یہ بات پسند نہ آئی اور اللہ کی غیرت جوش میں آئی، اور اللہ نے اپنے نبی پر سورہ لہب نازل فرما دی. تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. اللہ اکبر. نام تو آیا قرآن میں ابو لہب کا، لیکن اللہ کی لعنت کے ساتھ، اللہ کے غضب کے ضمن میں ابو لہب کا نام ذکر ہوا ہے. یہ آیت نازل ہوئی، یہ سورت نازل ہوئی، یہ آیات نازل ہوئی. ابو لہب زندہ تھا، لیکن پھر بھی اسے توفیق نہ ملی کہ وہ ایمان اور اسلام لے آتا اور یہ کہتا ہے کہ محمد تمہارا دین جھوٹا ہے. نعوذ باللہ. دیکھو میں تو ایمان لاتا ہوں، اسلام لاتا ہوں، میں تو مومن و مسلم بن رہا ہوں. نہیں توفیق. لیکن تو اللہ کا کلام ہے جو کبھی، جس سے سچا کلام اور کسی کا ہو سکتا نہیں. خواتین اسلام، اسی توحید کو برپا کرنے کے لیے پیارے رسول کی دنیا میں آئے. کہتے ہیں حاکم بننے آئے تھے، خلیفہ بننے آئے تھے، ہاں، سردار بننے آئے تھے. ہاں، تو ہم جو ہے حکومت قائم کریں گے، خلافت قائم کریں گے. یہ مقصد زندگی. ہاں محترم خواتین، آپ کو میں بتانا چاہوں گا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اور نبوت کا مقصد اللہ کی توحید کو اس دنیا میں پھیلانا، برپا کرنا، لوگوں کو ایک اللہ کی عبادت کی طرف لے کر آنا. ہاں، سردار بننا، حاکم بننا، یہ آپ کا مقصد نہیں. دلیل، کچھ لوگ کہتے ہیں نا کہ اقامت دین جب ہوگا اور ہم توحید حاکمیت کو مانیں گے، اللہ ہی اکیلا حاکم، تب ہم مومن ہوں گے، مسلم ہوں گے، ورنہ کافر اور مشرک. نعوذ باللہ من ذلک. میں ایسے لوگوں سے پوچھتا ہوں کہ لوگوں، مجھے بتاؤ، کیا مکہ میں جہاں آپ نے توحید کی دعوت دی، آپ سے مکہ والوں نے نہیں کہا؟ آپ کے چچا ابو طالب کے پاس آ کر انہوں نے یہ بات نہیں رکھی کہ اے چچا ابو طالب، آپ ذرا اپنے بھتیجوں کو سمجھاؤ، ذرا اس سے پوچھو کیا چاہیے؟ کیا وہ مکہ کی کسی خوبصورت دوشیزہ سے شادی کرنا چاہتا ہے تو ہم اسے شہزادی عطا کر دیں گے. ہاں، ہم اس کی شادی اچھی، خوبصورت، صاحب حسب و نسب، کنبہ قبیلہ اور خاندان والی، جس کو وہ پسند کریں ان سے ہم ان کی شادی کریں. شہزادی مانگے تو ہم شہزادی لا کر دیں. اور اگر یہ نہیں چاہیے تو کیا وہ مالداری چاہتے ہیں؟ ہم سب جمع کر کے دے دیں گے، خزانوں کا مالک بنا دیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اگر یہ بھی نہیں تو کیا انہیں سرداری کی خواہش ہے؟ ہم سب انہیں اپنا سردار ماننے کو تیار. مکے کا سردار ہم ان کو بنا دیں گے. اب بولیے انہیں چاہیے کیا؟ شہزادی چاہیے تو اس سے شادی، انہیں مال و زر چاہیے تو دنیا کا خزانہ ان کے پیروں میں لا کر جمع کر دیں گے. انہیں سرداری چاہیے تو ہم سب مکہ والے ان کو اپنا سردار ماننے کو تیار. پیارے نبی نے کیا کہا؟ چچا، ان تک ہمارا بھی پیغام پہنچا دیجئے کہ اگر وہ میرے ایک ہاتھ میں لا کر سورج اور دوسرے ہاتھ میں چاند رکھ دیں تو بھی میں اس دین توحید کی دعوت سے باز آنے والا نہیں ہوں.
मैं इसी दीन पर कायम हूँ, मैं इसी दीन तौहीद की दावत देता रहूंगा, मुझे उनका मालो जर इससे नहीं रोक सकता, मुझे उनकी शहजादियां इससे नहीं रोक सकती, मुझे सरदारी मक्का की इससे दूर नहीं रख सकती। मैं तो इसी तौहीद के लिए इस दुनिया में भेजा गया। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम बेहतरीन उम्मत हो इसीलिए कि तुम्हें दुनिया वालों के लिए पैदा किया गया है। तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, तुम लोगों को अच्छाई का, भलाई का, यानी तौहीद का हुक्म दो, उसके तकाजों पर चलने का हुक्म दो, और बुराइयों से रोको। व तुमिनूना बिल्लाह, और अल्लाह पर ईमान रखो। ये मकसद है जिंदगी। इसी मकसद को लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के में 13 साल नबूवत की जिंदगी आपने गुजारी। हर तरह की इजाएं आपने बर्दाश्त की, हर तरह के मालो जर को आपने ठुकरा दिया, आपने मक्के की सरदारी को अपने पांव तले रौंद डाला। बताओ, अगर आप हाकिम और सरदार बनने आए होते, ये सरदारी आपको मिल रही, आपने कबूल किया नहीं। क्यों? इसलिए कि तौहीद की राह में ये चीज रुकावट बन गई। आपका मकसद जिंदगी, मकसद नबूवत अल्लाह की तौहीद को इस धरती पर लोगों के सामने बयान करना, लोगों को बंदों के इबादत से निकाल कर, इंसानों की इबादत से निकाल कर एक अल्लाह की इबादत की तरफ लाकर रवा दवा करना था। आप इसी पर लगे। सरदारी आपने कबूल नहीं, उनका मालो जर आपने कबूल नहीं, उनकी शहजादियां आपने ठुकरा दी। तो कुछ लोग कहते हैं तौहीद हाकिमियत जब मानेंगे तब मोमिन है, वरना काफिर। औजुबिल्लाह। पड़ोसी मुल्क के लोग हम सबको ताने देते हैं, हाँ, कि हिंदुस्तान वाले तौहीद हाकिमियत पर नहीं चल रहे, अल्लाह को अकेला हाकिम नहीं मान रहे। क्यों नहीं मान रहे भाई? मुझे बताओ ना। अगर आप हमें ये इल्जाम लगाते हो कि हम हिंदुस्तान वाले मुसलमान तौहीद हाकिमियत को नहीं मानते, एक अकेले अल्लाह को हम अपना हाकिम नहीं तस्लीम करते, तो क्या कहना चाहते? ये नबी ने भी नहीं तस्लीम किया मक्के में? हाँ? नबी तो हाकिम नहीं बने ना मक्के में, नबी सरदार नहीं बने, फिर तौहीद हाकिमियत कहाँ गई? आपने तौहीद की दावत दी, वही तौहीद की दावत आज एक मुसलमान हिंदुस्तान में रहते हुए बिरादरानी वतन को देता है, अपने भाइयों की, बिगड़े हुए लोगों की इस्लाह करता है। ये बहनें अपने बहनों की इस्लाह करती हैं, शिर्क और बुत परस्ती के अड्डों से निकाल कर उन्हें एक अल्लाह के दर पर झुकाना सिखाती हैं। तो ये तौहीद के मुनाफी है। तो असल में तौहीद हाकिमियत ये जमात इस्लामी का वो एजेंडा है, हाँ, जिसको लेकर उन्होंने खुद अपनी हुकूमत कायम करना चाहिए। पहले यहाँ के बारे में फतवा दिया कि ये सब हुकूमत सियादत मुसलमानों के लिए हराम, और जब बंटवारा हुआ और पड़ोसी मुल्क में पहुंचे तो वहां अपनी जमात कायम के लिए कहा, हम इलेक्शन में खड़े होंगे, हमें वोट दो। नऊजुबिल्लाह मिन जालिक। कौन सी इस्लामी हुकूमत वहां पर है? लेकिन वहां वोट मांग रहे हैं। यही जमात इस्लामी वहां अपना नुमाइंदा और कैंडिडेट खड़ा कर रही है। फिर कहाँ गई तौहीद हाकिमियत? हाँ? इंसानों के बनाए हुए कानून पर तो तुम भी चल रहे हो। कौन सी इस्लामी हुकूमत तुमने कायम किया वहां पहुंच? नहीं ना। मेरे भाई अपनी इस्लाह कर लो। हिंदुस्तान वालों को मुशरिक और काफिर न कहो। हाँ, हिंदुस्तानी मुसलमानों पर शिर्क और कुफ्र का लेबल मत लगाओ, ये गलत बात। मैं ये इसलिए जिक्र कर रहा हूँ प्यारी बहनों कि देखो, ये जमात इस्लामी है ना, इसके यहाँ लेडीज विंग है, और लेडीज विंग की जो खवातीन होती है ना, वो भी जगह जगह घरों में यहाँ वहाँ प्रोग्राम करती हैं, और उनका एजेंडा यही होता है, इकामत दीन, इकामत हुकूमत, सरदारी हुकूमत ये कायम करना है। तो बहनों ये सुन लो, हम हुकूमत कायम करने के लिए नहीं बर्पा किए गए। अल्लाह ने कहा तुम दावत तौहीद देने के लिए इस दुनिया में बर्पा किए गए, लाए गए हो, बसाए गए हो। इसीलिए प्यारे नबी ने 13 साल जिंदगी में कभी सरदारी और हुकूमत नहीं की, लेकिन जो काम किया आपने वो क्या था? दावत तौहीद। वही हमें देना है, हमें उसी से जुड़ कर रहना है, उसी पर कायम रहते हुए लोगों के लिए एक मिसाल बनना है। हाँ, कि प्यारे नबी कहते थे, अल्लाह के साथ शिरक न करो, चाहे तुम्हें कत्ल कर दिया जाए या जला दिया जाए। हाँ? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसी मिशन को लेकर हम चलेंगे। हम जहां भी रहेंगे, अल्लाह हमें हुकूमत दे देता है तो ये ईमान और इस्लाम का अल्टीमेट रिजल्ट है। अगर वाकई ईमान और इस्लाम के दावेदार उसी तरह के मोमिन और मुस्लिम बन जाएं जैसा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा बने थे,
تو اللہ کہتا ہے کہ جب ہم انہیں اس دنیا میں بسا دیں، اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، تو وہ نماز قائم کرنے والے، زکوٰۃ دینے والے بن جاتے ہیں. اور زکوٰۃ اور نماز قائم کرنے والے، اسلام کے اصولوں پر چلنے والے، وہی اصل میں حکومت کے صحیح حقدار. اور یہ حکومت و سیادت اسی کا رزلٹ ہے، مقصد نہیں ہے. یہ سورس ہے، ذریعہ ہے. کہ حکومت آ جائے تو ہم اچھی طرح سے اسلام کے قانون کو نافذ کر سکتے ہیں، چور کا ہاتھ کاٹ سکتے ہیں، زانیوں کو رجم کر سکتے ہیں، ہاں، سزائیں دے سکتے ہیں، تہمت لگانے والے بھولی بھالی عورتوں پر الزام تراشی کرنے والوں کو کوڑے مار سکتے ہیں. یہ سورس ہے. حکومت اور سیادت کی کرسی یہ کیا ہے؟ ذریعہ ہے، سورس. اٹ از ناٹ دی پرپز آف اوور لائف. اللہ کے لیے اسے سمجھ لو پیاری بہنوں، یہ ہماری زندگی کا پرپز اور مقصد نہیں ہے. حکومت اور سیادت یہ کیا ہے؟ سورس ہے فرام امنگ دی ادر سورسز. تو ہمیں ہمیشہ اپنے پرپز پہ نظر رکھنا ہے. واٹ از اوور پرپز ان آور لائف؟ مقصد ہے اللہ کی توحید، اس کا اقرار اور اسی کا پرچار. اور الحمدللہ ہم اور آپ اسے کرنے کے لیے جٹے ہوئے ہیں. اللہ ہمیں اسے اچھے انداز میں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، یعنی نماز اور زکوٰۃ اور احکام الہی پر عمل کرنے والے اللہ تعالیٰ انہیں اس طرح سے طاقت و قوت دیتا ہے، اور ان کے ایمان اور اسلام کا صلہ اللہ تعالیٰ یہ دیتا ہے کہ انہیں حکومت بھی مل جاتی ہے. تو حکومت یہ رزلٹ ہے، الٹیمیٹ نتیجہ ہے جو ایمان اور اسلام کے بدلے اللہ تعالیٰ دیتا ہے. نہ یہ کہ پہلے حکومت قائم کریں گے پھر ایمان پہ چلیں گے پھر اسلام پہ چلیں گے، نہیں، یہ غلط راستہ ہے. بالکل ایسے مثال آپ سمجھیں کہ ہمیں کیا نام ہے، دلی سے چل ہمیں ممبئی سے چل کر دلی جانا ہے، ٹھیک ہے، اصل مقصد ہے دلی پہنچنا. اس کے لیے سورسز کئی ایک ہیں، ہے نا. ہم پیدل چل کے بھی جا سکتے ہیں اگر ہمارے پاس ٹائم ہے، کچھ ہفتے لگ جائیں گے. ہاں، ہم سائیکل کے ذریعے اپنی جا سکتے ہیں، کچھ کم ٹائم لگے گا. ہم اپنی موٹر بائک کے ذریعے جا سکتے ہیں اور کم ٹائم لگے گا. اسی طرح سے ہم اپنی کار سے جا سکتے ہیں بائی روڈ، ہے نا. یہ بھی ایک سہولت ہے اس زمانے میں میسر ہے اگر ہمارے پاس. ہم ٹرین کے ذریعے سے سفر کر سکتے ہیں اور دلی پہنچ سکتے ہیں، ٹرینیں جاتی ہیں. ایک اور راستہ ہے، ہم بائی ایئر، ہاں، فضائیہ اور جہاز کا سفر ہم کر سکتے ہیں. جہاز کے ذریعے، ایروپلین کے ذریعے سے ہم دلی جا سکتے ہیں، ایئرپورٹ ہے وہاں ہے. ان میں سے جو وسیلہ ہمیں میسر ہو، ہمارے لیے آسان ہو، ہم اسے اپنا سکتے ہیں. مقصد کیا ہے؟ دلی پہنچنا. لیکن اب اگر کوئی آدمی مقصد بنا لے کہ ایروپلین ہی سے سفر کرنا، ہاں، ہمیں اپنی کار ہی سے جانا، تو غلط ہے. ہم کہیں گے نہیں بھائی یہ سورس ہے، ہمیں پہنچنا اصل میں دلی ہے. ہم اپنی موٹر بائک سے بھی جا سکتے ہیں، ہم اپنی سائیکل سے بھی جا سکتے ہیں، ہم ٹرین کا بھی سفر کر سکتے ہیں کم پیسے کم خرچ میں، ہے نا. تو یہ ساری سورس، مقصد دلی پہنچنا. ایسے ہی ہمیں اللہ کی توحید پر عمل کرنا، چلنا، اور دوسروں کو اس کی طرف بلانا ہے. اب اس میں اگر اللہ تعالیٰ حکومت دیتا ہے تو یہ ایک سورس ہے، ایک ذریعہ ہے جس سے اسلامی قوانین کے اسٹیبلشمنٹ میں ہمیں مدد ملے گی. لیکن یہ کہ ہم حکومت نہیں لے سکے تو نعوذ باللہ ہمارا اسلام قبول نہیں ہوگا، ہمارا ایمان قبول نہیں ہوگا. یہ بالکل غلط اور بے بنیاد بات ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اس کا ساتھ نہیں دے. ورنہ کیا کہیں گے ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 13 سالہ نبوت کی زندگی جو مکے میں گزری، آپ نے بالکل نہ حکومت قبول کیا، نہ سرداری قبول کی، نہ اس طرح سے آپ لوگوں کے کہہ لیجیے سردار بنے، بلکہ آپ نے جو کام کیا وہ توحید کا کام کیا. آپ کے صحابہ نے جو کام کیا وہ توحید پر چلنے اور اس کی دعوت دینے کا کام کیا. اور جب وہاں کی زمین جب تنگ ہو گئی، لوگوں نے وہاں کے ستایا، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں ہجرت کرنے کی اجازت دے دی اور مدینہ چلے. بولو حاکم بنے نہیں بنے، تو کیا پیارے نبی مسلمان نہیں؟ کیا پیارے نبی کے چاہنے والے مسلمان نہیں؟ ضرور ہم مانتے ہیں کہ وہ سب پکے سچے مومن اور مسلم تھے، موحد تھے، توحید کی ایک نشانی وہ ہمارے لیے بن چکے ہیں. باوجود اس کے کہ وہ حاکم نہیں تھے، وہ سردار نہیں تھے، ہے نا. تو اس طرح سے یہ کلمہ توحید، شہادتین کا اقرار، یہ پہلا پلر آف اسلام.
यही मकसद जिंदगी है। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कबीले से उनकी दुश्मनी हो गई, आपके कबीले के लोग आपके दुश्मन हो गए। यही कलमे तौहीद और उसका प्रचार है जिसके लिए अखनस इब्न शुरैक ने आपके गले में अपनी चादर डालकर उसने आपकी जान लेना चाहिए, लोगों ने छुड़ाया। यही कलमे तौहीद और उसका प्रचार है जिसकी वजह से हाँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ कत्ल की साजिश उसी मक्के की सरजमीन में रची गई। यही कलमे तौहीद और उसका प्रचार है जिसकी वजह से आपके साथी बिलाल को सताया गया, हाँ, मुसअब बिन उमैर को सताया गया, और सुमैया शहीद, हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा शहीद किए गए। उनके बेटे अम्मार और उनके शौहर यासिर को बांध बांध करके मारा गया। ये सारी अजियतें उन्होंने बर्दाश्त की, क्यों? रहे नाम अल्लाह का, अल्लाह का कलमा बुलंद करने के लिए, अल्लाह है वाहिद की इबादत और उबूदियत की तरफ बुलाने के लिए उन्होंने ये तमाम तकलीफें बर्दाश्त की और सुरखुर होकर इस दुनिया से गए। अल्लाह, हुकूमत के लिए कभी उन्होंने ऐसा नहीं किया, सरदारी के लिए कभी उन्होंने ये चीजें नहीं, लेकिन अल्लाह की तौहीद के लिए तमाम मुसीबतें झेली। अल्लाह कहता है, वलक़द अरसलना फी कुल्लि उम्मतिन रसूला अन अब्दुल्लाह वज्तनिबुत तागूत, हमने हर उम्मत की तरफ रसूल भेजा और वही भेजी कि तुम सब एक अल्लाह की इबादत करो और तागूत से बचो। कुल्लु मा उबिदा मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के अलावा जिसकी भी इबादत की जा रही है, वो शजर हो, हजर हो, पत्थर हो, जो भी हो, अल्लाह की मखलूक़ात में से जिसकी भी इबादत की जा रही है, सब के सब तागूत। अल्लाह के अलावा जो भी पूजे जा रहे हैं सब के सब तागूत हैं, इनसे बचो, एक अल्लाह के सामने झुकने वाले बनो। यही पैगाम अल्लाह ने हर नबी को दिया और हर नबी ने यही पैगाम अपनी उम्मतियों को पहुंचाया, अन अब्दुल्लाह या कौम अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरु। सूरह आराफ के हर 5 से 6 आयत के बाद आप देखें एक नबी की दावत का जिक्र है और यही कलिमात दोहराए गए हैं, या कौम अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरु, मेरी कौम के लोगों, एक अल्लाह की इबादत करो, उसके अलावा तुम्हारे लिए कोई लायक इबादत माबूद बरहक नहीं है। तौहीद ये सबसे पहला पिलर, इसमें अगर खलल है, कमजोरी है, तो फिर दूसरी और चीजों में बदर्जे वाला कमजोरी रहे। इसलिए शहादतैन का इकरार और उसका प्रचार अपनी जिंदगी का मकसद बना लीजिए। हाँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यही मकसद कुरान करीम में बताया है, बड़े वाज़ेह लफ्जों में अल्लाह ने फरमाया है, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि इंसान और जिनों की तख्लीक मैंने इसीलिए किया है कि ये सब मेरी अकेले की इबादत है। एक अल्लाह की इबादत के लिए अल्लाह ने हम सबको पैदा फरमाया कि हम उसको पहचानें, उसका इकरार करें और उसी के सामने झुकें, दूसरों को भी उसी के सामने रुकू और सजदे करने की दावत दें, उसी से लौ लगाने की दावत दें। अगर यही हमारे जिंदगी में आ जाए, हमारी तौहीद खरी मानी जाएगी, अल्लाह कबूल फरमाएगा। तो ये है इस्लाम का पहला पिलर, ये है इस्लाम का पहला सुकून, ये है इस्लाम की पहली बुनियाद। हमें अपने गरीबान में मुंह डालकर झांकना चाहिए, हाँ, कि हम अपनी तौहीद में कितने पक्के हैं, कितने खरे हैं। हाँ, अल्लाह अकबर। कुछ लोगों को बेटा बेटी शादी के बाद नहीं मिलते, तो कहते हैं कि अरे 4-5 साल हो गए, अभी अल्लाह ने औलाद नहीं दी हमें, नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक। क्या करते हैं, चलो जरा लोग हाजी अली जाते हैं, हम भी देख के आते हैं। कुछ लोग कहते हैं चलो अजमेर जाके आते हैं, वहां मिल जाता है, कुछ लोगों को हमें भी हो सकता है मिल जाए, नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक। अपना ईमान ख़वातीन इस्लाम खराब कर लेती हैं, अकीदा खराब कर लेती हैं। हम्म? मैं कुरला जहाँ रहता हूँ वहीं के एक जोड़े का मामला है, शौहर साहिब तौहीद, लेकिन जो खातून है उसकी बीवी है वो अहले बिदअत अहले शिरक में, अफैर की बुनियादों पर शादी हुई और अल्लाह ने उन्हें औलाद भी अता फरमाई, 2 बेटे अता फरमाए, 2 बेटियां अता फरमाई, अल्लाह ने उनको 2 बेटियां अता फरमाई खान। लेकिन फिर बीवी बजिद हो गई कि हमें बेटा चाहिए, तो शौहर ने कहा कि ठीक है, अल्लाह ताला ने हमें बेटियां दी हैं, वो बेटा भी दे सकता है, हम उससे मांगेंगे। हालांकि बहुत दीनदार नहीं था उसका शौहर, लेकिन वो
साहिब तौहीद था, तौहीद वाले घराने में पैदा हुआ। तो उसने कहा कि हम यहीं रहते हुए अल्लाह से मांगते हैं, अल्लाह ताला दे सकता है, देगा, मायूस क्यों है। लेकिन बीवी रह रह कर सता रही कि नहीं चलना है। कहाँ चलना है? बोले देखो ना, अजमेर सब लोग जा रहे हैं, फला फला फला, हम लोग भी जाके आते हैं। उसने कहा नहीं, गलत बात है। तो अल्लाह ने हमें बेटियां अल्लाह ने यही दिया ना, मांगने की जरूरत नहीं पड़ी उनसे। अल्लाह यही बेटे भी देगा, हमें देना देना होगा। लेकिन नहीं, उस खातून के पूरे घर वाले, नहीं नहीं जाना है, एक बार जाके आओ। बेचारे को मजबूर कर दिया, उसने टिकट कटाया और अपनी बीवी के साथ अजमेर गया। अब देखिए, वो आने के बाद कुछ साल भर के अंदर उनके यहाँ पैदाइश हुई, और इत्तेफाक से वो बेटा था। ख्वातीन इस्लाम, मैं आपसे पूछता हूँ कि ये बेटा अजमेर वाले ने उनको दिया है जो कब्र में है, या अल्लाह ने दिया? जाहिर सी बात है, ये जवाब यूं है कि उसे अल्लाह ने दिया है। लेकिन ताखीर से आना उसके यहाँ तय था, अल्लाह के इल्म में जो बात मौजूद थी। हाँ, ताखीर से अल्लाह ने उसको दिया, लेकिन अल्लाह ही नहीं दिया। पर क्या हुआ, अजमेर जाने की वजह से उसका अकीदा खराब हो गया। और हुआ यही, जब वो खातून अपने अय्याम से बाहर आई और पाक हो गई, उसके बाद उसने नहा कर अपने बच्चे को नहला कर, हाँ, उस बिल्डिंग के अपने फ्लोर के तमाम फ्लैट्स में जाकर यही नारा उसने बुलंद किया कि देखो, मैं गई थी, मुझे बाबा ने दे दिया, मैं मन्नत मान के आई हूँ कि अगर मुझे बेटा मिला तो फिर आऊंगी, दोबारा जाऊंगी। नौजुबिल्लाह। तो प्यारी बहनों, सब्र करो, अल्लाह ताला कब देगा ये उसके इल्म में। हाँ, पहले बेटियां आएंगी कि बेटे आएंगे, ये भी उसके इल्म में। कभी कभी होता ये है, हमारा तकदीर पर ईमान जब कमजोर होता है ना, तो ये सारी चीजें हमारी जिंदगी में आ सकती। कभी होता ये है कि अल्लाह के यहाँ ये बात तय है कि मिसाल के तौर पर हमें 5 साल के बाद औलाद हो। हाँ? तो क्या हुआ, 4 साल तक हम मांगते रहे मांगते रहे, फिर हमने कहा अरे देखो नहीं मिला नहीं मिला, तो चलो हम भी जाते हैं। तो हम चले गए हजेली, हम चले गए नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक माहिम, हम चले गए अजमेर। 4 साल गुजारने के बाद अच्छा वहां से आए, अब 5वें साल अल्लाह के यहाँ तय है कि आपके यहाँ औलाद होगी, और फिर औलाद होगी। तो क्या हुआ, आपने ये समझ लिया कि फला कब्र वाले ने दिया, फला मजार वाले ने दिया। किस कदर अकीदा खराब है। शैतान किस तरह हमें हमारे अकीदे को लूट रहा है। अब देखिए, तो इस अकीदे को अच्छी तरह से अपने अपने सीनों में मोजज़न कर लें, अपने दिलो दिमाग में बिठा लें। अल्लाह ने फरमाया है, यख्लुकु मा यशा, यहबु लिमन यशाउ इनासा व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकुर औ युज़व्विजुहुम ज़ुक्राना व इनासा व यजअलु मन यशाउ अक़ीमा वल्लाहु अलीमुन क़दीर। अल्लाह कहता है कि अल्लाह जिसे चाहता है पैदा करता है, अल्लाह जिसे चाहता है सिर्फ बेटियां देता है, और जिसे चाहता है सिर्फ बेटे देता है। औ युज़व्विजुहुम ज़ुक्राना व इनासा, और जिसे चाहता है मिला जुला करके बेटे बेटियां दोनों दे देता है। वयजअलु मन यशाउ अक़ीमा, और जिसे चाहता है अल्लाह ताला बांझ बना देता है, बच्चे नहीं होते। ये भी अल्लाह की हिकमत है, कुदरत है। अगर अल्लाह ने हमारे हक में ये फैसला किया है, हमें राजी रहना, हमें सब्र करना चाहिए। अल्लाह ताला हमें सवाब देगा हमारे सब्र पर। हाँ, और ऐसा नहीं है कि जो साहिब औलाद नहीं है उन्हें खुशी नहीं मिलने वाली, उन्हें जन्नत नहीं मिलने वाली, ऐसा कुछ नहीं। उन्हें इसी जिंदगी में खुशी मिलेगी। हाँ, किसी यतीम बच्चे को आप जो है उसके कफील बन जाइए, आप उसकी किफालत कीजिए, आप उसे पढ़ाइए लिखाइए, आप उसकी शादी ब्याह में खर्च कीजिए, अल्लाह ने आपको दिया। हाँ, हाँ, रिश्तेदारों में कुछ ऐसे होते हैं, आप उनके बच्चों की जिम्मेदारी उठा सकते हैं, पाल पोस सकते हैं। हाँ, ये और बात है कि पालक या मुंह बोला बेटा और बेटी बनाना, ये अब जायज नहीं है कि ये मेरा बेटा, और हम अपना नाम उसके अब्बू की जगह पे हम दर्ज करा लें, उसकी अम्मी की जगह पे अपना नाम, हाँ हाँ, वहां पर रजिस्टर करा लें, उसका आधार अपने नाम से हम बनवाएं। नहीं, दूसरे का बच्चा है, उन्हीं का नाम, उनके बाप का नाम, उनके माँ का, हकीकी माँ का नाम उनके सामने रहेगा। हम उनको पाल पोस सकते हैं कि ठीक है, हमारे घरों में भी बच्चों की किलकारियां हमें सुनाई दें,
हमारा घर भी खुशियों से चहकता दमकता रहे इन बच्चों की वजह से। आप ठीक है, कोई भांजी है, कोई भतीजी है, कोई ठीक है, इस तरह से आप पालिए पोसिए, पढ़ाइए लिखाइए, खर्च कीजिए, शादी ब्याह तक भी आप कर सकते हैं, अल्लाह आपको सवाब देगा। लेकिन उनके साथ अपने नामों को ना जोड़िए कि बाप अपने आप को आप कहलवाएं, माँ अपने आप को आप कहलवाएं, नहीं, ये दुरुस्त नहीं, ये गुनाह है कबीरा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जो किसी को अपना बाप या अपनी माँ की तरह पुकारे, हालांकि वो जानता है कि वो उसके बाप नहीं, जो अपने आप को किसी गैर बाप की तरह मंसूब करे, हालांकि वो जानता है कि वो उसका बाप नहीं, तो अल्लाह ने उसके ऊपर जन्नत को हराम करा दी। हर्रम अल्लाहु अलैहि जन्नत, ये हदीस रसूल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी हदीस। तो अल्लाह के यहाँ भी तमाम इंसानों को उनके बाप के जरिया, बाप के नाम की निस्बत से उनको पुकारा जाए, और यहाँ दुनिया में भी है कानून। हाँ, जिसका आप कहते होंगे जिसका जिसके बाप का पता ही नहीं, तो ठीक है, अपने बाप का बेटा, अपने बाप की बेटी है, कौन है अल्लाह बेहतर जानता है, इस मजबूरी में भी आप अपना नाम उनके सामने दर्ज नहीं करा सकते। उनका पासपोर्ट, उनका आधार, उनके पैन कार्ड, उनके दूसरे सरकारी कागजात आप चाहें कि उसके बाप की जगह मेरा नाम हो और उसके माँ की जगह मेरी बीवी का नाम हो, जायज नहीं। हाँ, तो इस तरह से आप दूसरे तरीके अपनाएं और अल्लाह के कानून को पहचानें। अल्लाह देता है तो शुक्र अदा करें, अल्लाह अगर आजमाता है औलाद न देकर तो इस पर भी राजी रहें, सबसे जिंदगी गुजारें। और इस तरह से हाँ, अपने घरों में अगर बच्चों की चहचहाट आप देखना चाहते हैं तो उसके लिए दूसरे रास्ते हैं, यतीमों की परवरिश है, खानदान के दूसरे बच्चों की परवरिश है। हाँ, इस तरह से आप परवरिश कर सकते हैं, उन पर खर्च कर सकते हैं और अल्लाह के यहाँ सवाब पा सकते हैं। लेकिन मुंह बोला बेटा या मुंह बोली बेटी के नाम पर आप ये गैर इस्लामी काम ना करें कि उनको अपना वारिस बना दें। बहुत सारे लोग इन बच्चों को लाते हैं अपने रिश्तेदारों के, कहते हैं मुझे दे दो, मैं अपना नाम दर्ज कराऊंगा इनके साथ सारे कागजात में, और फिर मेरे मरने के बाद मेरी जायदाद के वारिस भी यही होंगे, यही बच्चा होगा, इसी के नाम पूरी जायदाद लिख दूंगा। और होता यही है, ये जुल्म हमारे समाज में देखा है कि शौहर और बीवी, उनको अल्लाह ने जिंदगी में औलाद नहीं अता फरमाई, कोई हिकमत अल्लाह की थी, किसी बेटे को गोद ले लिया, पाला पोसा और बड़ा हो गया, सारी जायदाद उसके नाम लिख दी, हालांकि उसका उस मुंह बोले बेटे या बेटी का एक रुपया भी अल्लाह के यहाँ आपके जायदाद में नहीं है, एक रुपए का भी मालिक नहीं है, हक ही नहीं है उसका, इला ये कि आप वसीयत करके 1/3 के अंदर उसको दें। हाँ, 1/3 जायदाद की वसीयत सिर्फ उसके लिए कर सकते हैं, वरना अल्लाह के यहाँ आपकी जायदाद में उसका कोई हक नहीं है, क्योंकि वो आपका नुस्खा नहीं, आपका बेटा नहीं, आपकी हकीकी बेटी नहीं, वो उसका हक नहीं। लेकिन क्या होता है, उसी के नाम पूरी जायदाद आपने कर दिया। आपके भाई जिंदा हैं, आपका अपना खून है, आपकी बहनें जिंदा हैं, आपका अपना खून है, आपने उनको महरूम कर दिया, सारी जायदाद आपने किसी दूसरे के बेटे को आपने दे दी, तो 1 रुपए का हक भी आपकी जायदाद में नहीं। ये सब आज हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। अल्लाह के लिए इन चीजों को महसूस कीजिए, हाँ, ना इंसाफी ना कीजिए, अल्लाह का जो कानून बना हुआ है उस पर सब्र कीजिए और उसके के कानून को अपनी जिंदगियों में नाफिज कीजिए। यही अल्लाह की हुकूमत है जिसे हमें तस्लीम करना चाहिए। और अगर हम इससे भागते हैं तो ये अपने मनमानी हुकूमत हम कर रहे हैं, अल्लाह की हुकूमत हम तस्लीम नहीं कर रहे हैं। हम जमात इस्लामी के भाइयों से जब कहते हैं कि आप तौहीद हाकिमियत का नारा बुलंद करते हो, हाँ, कहते हो अल्लाह ही हाकिम है, अल्लाह ही हाकिम, मुझे बताओ कि आपको ये दाढ़ी रखने से किसने मना किया? क्या ये नबी की सुन्नत नहीं है? आपने हुक्म नहीं दिया है? मेरे भाई, आपके चेहरे पे दाढ़ी क्यों नहीं है? अल्लाह का हुक्म आपको नहीं मानना चाहिए, नबी का हुक्म आपको तस्लीम नहीं करना चाहिए? तो कहते हैं मौलाना आप तो इसी के पीछे पड़े हो। हाँ? मेरे भाई, अल्लाह का कानून अपने ऊपर तो नाफिज करो। किस हुकूमत ने आपको रोका कि आप दाढ़ी मत रखो? बताइए, किस हुकूमत ने आपको रोका है कि आप हिजाब मत पहनो? लेकिन मेरी बहन, अगर आप हिजाब नहीं पहनते हो, बगैर हिजाब के आप शादियों में आते जाते हो, रिश्तेदारों में आते जाते हो, आप गैर महरमों से पर्दा नहीं करते हो, तो बताओ कि अल्लाह का हुक्म आपने मानो? हाँ, अल्लाह ने तो कहा है ना, या अय्युहन नबी कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन युदनीन अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन ज़ालिका अदना अन युरफ़ना फला युज़ैन। क्या कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन? ए नबी, आप अपनी बीवियों को, अपनी बेटियों को हुक्म दे दीजिए और मोमिनों की आम औरतों को ये हुक्म दे दीजिए कि अपने ऊपर अपनी चादर अच्छी तरह से डाल लिया करें। युदनीन अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन, जिल्बाब डाल लिया करें, यानी पर्दा कर लिया करें।
ذالک ادنی ان یعرفن فلا یؤذین، یہ بہت قریب تر ہے کہ اس سے ان کی پہچان ہو جائے گی کہ شریف زادیاں ہیں، شریف خواتین ہیں، اور پھر انہیں تکلیف نہیں دی جائے گی۔ اللہ کا یہ حکم نبی نے دیا ہے، ہم تک پہنچایا۔ بہنوں، کیا ہم اس حکم کو مانتے ہیں؟ اگر ہاں، قابل مبارکباد، اللہ کی حکومت ہم نے تسلیم کیا اور اپنے اوپر ہم نے نافذ کیا۔ لیکن اگر ہم اس سے دور بھاگتے ہیں، ہم شادی کے پنڈالوں میں بغیر حجاب کے آتے جاتے ہیں، ہاں رشتے داروں کو ہم نے ان کے لیے کوئی پردہ نہیں گھر میں لگایا، وہ بالکل بنداس ہو کر ہمارے گھروں میں آتے بیٹھتے اور ہنسی مذاق کرتے ہیں، کہ اللہ کا قانون ہم نہیں تسلیم کرتے، اور اس کی وجہ سے جو برے انجام ہمارے گھروں میں ہم دیکھ رہے ہیں، افیئر کی بنیادوں پر شادیاں جو ہو رہی ہیں آج کل، ہمارے اپنے بچے ہمارے ہاتھوں سے نکل جا رہے ہیں، اسی بے پردگی کا نتیجہ اور انجام۔ تو اللہ کی توحید یہ مقصد زندگی، حکومت و سیادت ایک مومن کی زندگی کا مقصد نہیں، لیکن واقعی اگر یہ مومن سچ میں مومن بن جائیں تو اللہ کے ہم وہ دن دور نہیں کہ وہ ہمیں حکومت و سیادت بھی عطا فرما سکے۔ اللہ ہمیں وہ دن دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو یہ ہے بنی الاسلام علی خمس، شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، یہ پہلی بنیاد ہے۔ دوسری، وہ اقام الصلاۃ، نماز قائم کرنا۔ اس نے نماز قائم کیا، اس نے ستون کو قائم کیا۔ اس نے نماز نہیں قائم کی، اس نے ایک ستون کو ڈھا دیا۔ اللہ اکبر! نماز تو وہ عبادت ہے توحید کے بعد اتنی اہم عبادت، جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر میں بھی پڑھا ہے اور حضر میں بھی، جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان جنگ میں بھی پڑھا ہے۔ صلاۃ خوف کے نام پر آپ نے تلواروں کے سائے میں یہ نماز ادا کی ہے، لیکن آپ نے کبھی یہ نہیں کہا امتیوں تم پر یہ نماز معاف۔ اللہ اکبر! صلاۃ خوف کے نام پر پورا باب اور چیپٹر ہے جو امام بخاری نے اسی صحیح بخاری میں قائم کیا ہے، جو ہم پڑھیں گے۔ صلاۃ خوف میدان جنگ میں پڑھی جاتی ہے۔ آپ اندازہ کریں وہ نماز جو اتنی اہم ہے، جسے جنگ میں اللہ نے قائم کرنے کا حکم کہ تم دو صفیں بنا لو، ایک صف امام کے پیچھے کھڑی ہو کر نماز ادا کرے، دوسری مسلح ہو کر ود ویپن دشمن کے سامنے کھڑی ہو اور وہ دفاع کرنے کے لیے بالکل ریڈی رہے۔ اور جب پہلی صف اپنی نماز ادا کر لے تو یہ دوسری صف پھر وہاں جا کر کے امام کے پیچھے کھڑی ہو جائے، اور جس نے نماز ادا کر لی ہے وہ پیچھے آ جائیں اور وہ اپنے ویپنس کے ساتھ ان کی حفاظت میں لگ جائیں، لیکن وہاں بھی نماز معاف نہیں ہے۔ اللہ! آج وہ نماز ہم سے ضائع ہو رہی ہے، آج ہماری نمازیں ہم سے وقت سے بے وقت ہو رہی ہیں، کبھی مارکیٹنگ کی وجہ سے، کبھی اور کسی شادی بیاہ کے موقع پر دیکھیں کتنی نمازیں ہم ضائع کر دیتے ہیں۔ اللہ اکبر! اللہ اکبر! لیکن اللہ کی بندیاں ایسی بھی ہیں کہ شادی ہے اور اپنی شادی ہے اور اس وقت بھی نماز کا خیال۔ میں ایک چھوٹا سا واقعہ اسی ممبئی کا، ہمارے ایک جاننے والے تھے، ان کی بیٹی ہماری اسٹوڈینٹ تھی، اس کی شادی کا موقع آیا، مجھے نکاح خانے کے لیے بلایا گیا۔ ہاں، نکاح کے دن اس بچی کے باپ کا فون آتا ہے کہ شیخ، ہماری بیٹی نے پوچھا ہے کہ ابو ابھی عشاء کے بعد ہمیں یا مغرب کے بعد ہمیں شادی ہال میں جانا ہے، ابو میں مغرب پڑھنے جا رہی ہوں، کیا میں اسی میں عشاء کی نماز بھی پڑھ لوں؟ کیونکہ آج میرا نکاح ہے اور پھر پنڈال میں جانے کے بعد، ہال میں جانے کے بعد پتہ نہیں کب کہاں مجھے جانا نصیب ہو اور پھر میری عشاء کی نماز چلی جائے، تو کیا میں مغرب ہی میں عشاء کی نماز بھی پڑھ لوں؟ اللہ اکبر! اس باپ نے پوچھا، میں نے کہا کہ ہاں، آپ بیٹی سے کہیے وہ ایسے حالات میں اپنی نماز جمع کر سکتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کبھی بغیر بارش کے اور بغیر سفر کے، ہاں، بلا مطرن ولا سفرن، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو نمازیں ایک ساتھ پڑھی ہیں، اور ایسے ہی حالات کے لیے پڑھی جب انسان کو دیر ہو، اندیشہ ہو، خوف ہو کہ میری نماز ضائع نہ ہو جائے، تو وہ اس نماز کو کسی نماز کے ساتھ جمع کرے۔ میں نے کہا کہ ہاں، بیٹی سے کہیے کہ نماز مغرب میں جمع کر لے، عشاء بھی پڑھ لے، تاکہ مغرب کے بعد جو خواتین کے ساتھ بنا و سنگار زیب و زینت کا معاملہ ہوتا ہے، اور پھر شادی حالوں میں جا کر وہاں سے اپنے جو ہے شوہر کے گھر جانے پر جس طرح کے حالات ہوتے ہیں، عورتیں نماز بہت کم ہیں جو پڑھ پاتی ہیں، الا ماشاء اللہ۔ لیکن اس بچے نے اس دن بھی اپنی نماز کا خیال رکھا کہ ابو پوچھیے میں مغرب ہی میں پڑھ لوں تاکہ عشاء کی نماز ضائع نہ ہو۔ سبحان اللہ! آج بھی ایسے لوگ، ایسی بچیاں ہیں، لیکن یہ کن کی بچیاں ہیں؟ جو اپنے بچوں کی اسلامی تربیت کرتے ہیں،
जो उन्हें इस्लाम की गैरत सिखाते और पिलाते हैं अपने बच्चों को, उनके अंदर उनकी नमाज कैसे होती है। हाँ, तो इस तरह से ये नमाज दूसरा पिलर है जिसे कायम करने की हमें हर हाल में कोशिश करना चाहिए। वो इता ज़का। अच्छा, कलमे तौहीद का इकरार और नमाज का क़याम, ये दोनों ऐसे पिलर हैं कि अमीर हो या गरीब, हाँ, मर्द हो या खातून, छोटा हो या बड़ा, हर एक पे फर्ज, हर एक पे फर्ज, किसी से माफ नहीं। लेकिन देखिए उसके बाद वही था इस जका और जक़ात का देना, ये भी पिलर ऑफ इस्लाम है, थर्ड पिलर ऑफ इस्लाम। लेकिन ये कंडीशनल है। जो लोग मालदार हैं, 7.5 तोला सोना या उससे ज्यादा की मालियत उनके पास सेविंग है, साल गुजर जाने के बाद भी उनके पास इतना पैसा, इतना बैंक बैलेंस बचा है कि वो 7.5 तोला सोना खरीद सकते हैं या उससे ज्यादा, तो मालदार हैं। ऐसे लोगों पर जक़ात फर्ज है, गरीबों पर नहीं है। है ना, मखलूकुल हाल लोगों पर नहीं है। जिनके पास 7.5 तोला सोना से कम की सेविंग है, उनके ऊपर ये फर्ज नहीं है, ये सिर्फ मालदारों पर। वल हज, और हज बैतुल्लाह करना, ये चौथा पिलर है। लेकिन इत्तेफाक ऐसा है कि हज बैतुल्लाह भी माल चाहता है, माल का तकाजा करता है। हम दूर दराज रहते हैं, मक्के से दूर हैं, हमें उसके लिए पैसा चाहिए होता है। जब हम उन मालदारों की फहरिस्त में होंगे तब हमें ये अदा करना है। हाँ, इल्ला है कि हालात कुछ अल्लाह ताला ऐसे बना दे कि मक्के में आबाद हो जाएं और वहीं रहकर हमें हज की तौफीक हो जाए, ये अलग अल्लाह की तरफ से सआदत है जो मिल रही किसी को। वरना आमतौर से लोग दुनिया और मुख्तलिफ सिटीज से, मुख्तलिफ कंट्रीज से चल करके आते हैं। तो ये इबादत भी ऐसे लोगों पर फर्ज है। मन इस्तता इलैहि सबीला, कुरान ने क्या कहा, वलिल्लाहि अलन्नास हज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला, कि लोगों को चाहिए कि अल्लाह के लिए हज करने के लिए जाएं वो लोग जिन्हें उसकी तरफ रास्ते की ताकत है, यानी रास्ते का खर्च बर्च, उसका किराया, और जितने दिन वहां रहना है उतने दिन खाने पीने का इंतजाम, और फिर अपने बच्चों को जो छोड़कर जा रहे हैं अपने पीछे, उनके खाने पीने का उतने दिनों का इंतजाम अगर उनके पास है तो फिर उनके ऊपर हज फर्ज है, उन्हें जाना चाहिए। खवातीन के लिए महरम का होना भी शर्त है कि वो या तो अपने वालिद के साथ जाएं, या अपने शौहर के साथ जाएं, या अपने भाई के साथ जाएं, या अपने बेटे जो बालिग हो गया उसके साथ जाएं। बहरहाल जो महरम हो, मामू हो वगैरह वगैरह, हाँ, दादा हो, जी, नाना हो, जो भी महरम है मर्दों में से, उनके साथ रहें, तब उन खवातीन पर हज फर्ज है। वरना एक खातून करोड़पति हो, मिलेनियर और बिलेनियर हो, लेकिन महरम उसके पास ना हो, इसका इंतजाम ना हो, उसके ऊपर हज फर्ज नहीं। ठीक है, खवातीन पर हज फर्ज होने की बुनियादी शर्त है कि उनके पास महरम भी हो। जी। तो ये चौथा पिलर ऑफ इस्लाम है जो मालदारों पर है। वो सौम रमजान, और रमजान का रोजा रखना, ये आखिरी पांचवा पिलर है, और ये भी हर एक पर है। मर्द हो औरत हो, है ना, जवान हो बूढ़ा हो, ताकत रखता हो, उस पर भी ये फर्ज है। हाँ, कुछ चीजें हैं कंडीशन की, अगर कोई आदमी बीमार हो, किसी ऐसी बीमारी का शिकार हो कि बगैर, हाँ, हर 2-3 घंटे पर उसे खाना जरूरी हो, तो फिर जाहिर सी बात है, हाँ, कि उसके बगैर उसकी जान खतरे में आ जाएगी। तो ऐसे लोगों के लिए अल्लाह की तरफ से रुख्सत, हाँ, जो बीमार हो या सफर पे हो, उन्हें कुछ वक्त के लिए रोजा छोड़ने की इजाजत है, कुछ दिनों के लिए रोजा छोड़ने की इजाजत है। सफर मुकम्मल हो गया, बीमारी ठीक हो गई, तो फिर उन्हें इन रोजों की कजा दूसरे दिनों में करनी है। फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, हाँ, दूसरे दिनों में इन छूटे हुए रोजों की कजा कर लेनी है। अलबत्ता खवातीन के साथ अल्लाह की खास सहूलत है कि खवातीन में से हर खातून का जो बालिगा है, हाँ, महीने के हर 2-4 रोज उनकी नमाजें छूटती हैं। और अगर रमजान में है वो, तो उनके 2-4 रोजे भी छूट जाते हैं। तो अल्लाह ताला ने रोजों को तो बाद में रखने का हुक्म दिया कि ऐसी खवातीन जो पाक नहीं है, मेंसेस पीरियड में है, उसकी वजह से नमाजें छूटी, रोजे छूटे, तो रोजे तो उन्हें बाद के दिनों में रख लेना है। लेकिन नमाजें जो छूटी हैं, अल्लाह ताला की मेहरबानी है कि अल्लाह ने उन खवातीन के लिए इसे माफ किया है। यानी बगैर पढ़े हुए भी अल्लाह ताला इसका सवाब हमें अता फरमाए, और ये रुख्सत अल्लाह की तरफ से खवातीन के लिए। तो बहनों, ये पिलर ऑफ इस्लाम, ये ऐसी हदीस है जिसके जुमले 5 हैं, लेकिन हर एक जुमले को कम से कम 1 घंटा बोला जाए तब इसका हक अदा होगा।
हाँ, मैंने तौहीद पर देखा कि पूरी घंटी चली गई और अभी उसका हक अदा नहीं है। ठीक है। हाँ, अगर मैं तौहीद उलूहियत, तौहीद रुबूबियत, तौहीद अस्मा व सिफात तीनों को बयान करता तो अभी 1 घंटा और मजीद है। सुभान अल्लाह। ये पिलर ऑफ इस्लाम है। हाँ, फिर नमाज के बारे में ये पूरा टॉपिक है। हाँ, इसी तरह से जक़ात की अदायगी, या कितनी कितनी सहूलत, या कह लीजिए कितनी तसाहुली लोग बरत रहे हैं। हाँ, मालदार लोग अपने पूरी जायदाद का सही हिसाब किताब नहीं कर रहे हैं। अगर वाकई सही मानों में ये जक़ात निकल जाए ना 2.5%, तो हमारा ये मखलूकुल हाल पड़ोसी, ये कह लीजिए बहुत ही गरीब और कमजोर रिश्तेदार, ये बेनियाज हो जाए लोगों को, अगर हमारी जक़ात का महत्व इन तक पहुंच जाए। लेकिन हम इसका ख्याल नहीं करते। हम चिंदी की तरह इधर उधर बांट देते हैं। हम नहीं ख्याल करते कि हमारा रिश्तेदार है, उसका डबल हक, रिश्तेदारी का हक है जो हमें निभाना है। हमें उस कमजोर का साथ देना है। दुश्मनी हमने कर ली और फिर बेचारे इस मखलूकुल हाल को ऐसे ही बिलखता खिसकता देखते हुए भी हमने छोड़ दिया, हमने उसकी मदद नहीं की। हमने उसे अपनी जक़ात निकाल कर बेनियाज नहीं करना चाहा। हमें इसका ख्याल रखना चाहिए, अपने पड़ोसियों का, अपने रिश्तेदारों का, तो इसके ज्यादा हकदार है। और हमें अपनी जक़ात का हक निकालना है, जिससे एक तो हमारा तज़किया नफ्स होता है, हमारे माल का तज़किया होता है, उसकी सफाई होती है, और इस तरह अल्लाह ताला बरकतों से नवाजता है। हज बैतुल्लाह ये पूरा एक टॉपिक है। और इसी तरह रमज़ान, जिसके मसाइल हम मौसमों में सुनते रहते हैं। अल्लाह ताला इन अरकान इस्लाम पर हमें कमा हक़हू खरा उतरने, इसे अपनी अमली ज़िंदगी में लाने और दूसरों तक भी इसे पहुँचाने की हमें तौफ़ीक़ अता फरमाए। ख़वातीन, वक्त हो गया है, मैं आज यहीं पर रुकता हूँ। अब आप सवालात कर सकते हैं।